बहुत पुराने ज़माने की बात है। किसी गांव में आदिल नामी शख्स अपनी बीवी बच्चों के साथ रहा करता था। उसके दो बच्चे थे, आरफ और शहीना। वो दोनों अभी छोटे थे मगर बहुत समझदार थे। वो हर काम में अपनी माँ और बाप का हाथ बटाते थे। उनके माँ बाप उनसे बहुत खुश थे। उन्हें पढ़ने लिखने का भी बहुत शौक था और वो तालीम हासिल करने के लिए गाँव के मकतब में भी जाया करते थे। तालीम हासिल करने की वजह से उनकी जहानत में काफी इजाफा हो गया था। आदिल के पास कुछ जमीन थी। उसने उस जमीन पर एक बड़ा सा साइबान लगाकर उसके चारों तरफ लकड़ियों का जाल लगा दिया था और उसमें बहुत सी मुर्गियां पाल ली। उन मुर्गियों के अंडे बेचकर उसे अच्छे खासे पैसे मिल जाते थे और उसका गुजारा बड़े मजे से हो जाता था। उसने कुछ रकम पासंदाज भी कर ली थी ताकि जरूरत पड़ने पर काम आ सके। उसके दोनों बच्चों को उन मुर्गियों से बहुत मोहब्बत हो गई थी। मकतब से आने के बाद दोनों बच्चे अपने बाप के साथ मुर्गियों के बाड़े में पहुंच जाते और अंडे इकट्ठे करके टोकरियों में रखते। इस काम में उन्हें बहुत मजा आता था। मुर्गियां भी उनसे बहुत मानूस थीं। जहां पर मुर्गियों के दाने और पानी के बर्तन रखे हुए थे, दूसरे हिस्से में बोसा बिछाकर मुर्गियों के रहने की जगह बना दी गई थी। आरफ और शहीना बोसे पर से अंडों को उठा उठाकर टोकरियों में रखने के बाद वहां की सफाई करते। सफाई से फारग होकर वो मुर्गियों के बर्तनों में दाना डालते। दाने में गंदम, जौ, बाजरा, मकई और बारीक बारीक कुतरी हुई सब्जियां होती थीं। कभी कभी वो इनको पानी में भीगी हुई रोटी भी डाला करते थे। उसके बाद वो मट्टी के साफ सुथरे बर्तनों में उनके पीने के लिए पानी भरते और फिर अंडों की टोकरियां लेकर बाप के साथ घर चले आते। इन अंडों को आदिल बेचकर आ जाता। एक रोज जब आरफ और शहीना अपने बाप के साथ मुर्गियों के बाड़े पहुंचे तो उनकी नजर एक बौने पर पड़ी। वो बाड़े के दरवाजे के नजदीक एक खूबसूरत और नफीस कलीन पर बैठा हुआ था। उसके चेहरे पर परेशानी के आसार थे। उसने उन लोगों को आता देखा तो जल्दी से उनके पास आया और बोला, मैं क्या करूं, मेरी मुर्गी इस बाड़े में चली गई है मगर इसका दरवाजा बंद है। मैं सुबह से यहाँ बैठा हुआ हूँ, अब दोपहर हो गई है। मुर्गी बंद दरवाजे में से अंदर कैसे चली गई? आदिल ने हैरत से पूछा। आरफ और शहीना भी दिलचस्पी से उस खूबसूरत बौने को देख रहे थे। मैं अपने उड़ने वाले कलीन पर मुर्गी को हाथों में दबोचे बैठा परस्तान की जानब जा रहा था। मुर्गी झांक झांक कर नीचे देख रही थी। कलीन जब इस बाड़े के ऊपर से गुजरा तो अपने जैसी मुर्गियों को देखकर वो मेरे हाथों से निकलकर नीचे कूद गई। मैंने झुक कर देखा तो वो अपने परों को फड़फड़ाती हुई इसी बाड़े में उतर गई। अगर वो मुझे ना मिली तो बहुत बुरा होगा, बौने ने कहा। कोई बात नहीं, अगर वो ना भी मिली तो हमारे पास बहुत सारी मुर्गियां हैं, एक मुर्गी उनमें से ले लेना, आदिल ने बौने को दिलासा देने की खातिर कहा। वो मुर्गी कोई आम मुर्गी नहीं है, वो रोज सोने का एक अंडा देती है। ठहरो, मैंने अपने बारे में तो तुम्हें कुछ बताया ही नहीं। मैं परस्तान में एक अमीरो कबीर परिजाद सुदागर के घर मुलाजिम हूँ। चंद रोज पहले उस सुदागर ने कुछ तोहफे देकर मुझे अपनी बेटी के पास भेजा था। उसकी बेटी का घर बहुत दूर है। बाप के दिए हुए तोहफे देखकर वो बहुत खुश हुई। उसने मेरी बहुत खातिर मदारत की। मैं जब वापसी के सफर पर रवाना होने लगा तो उसने सोने का अंडा देने वाली मुर्गी मेरे हवाले की और कहा कि मैं इसके बाप को दे दूं। अब वो मुर्गी गुम हो गई है। अगर वो मुझे ना मिली तो मेरी सारी इज्जत खाक पे मिल जाएगी। सब यही कहेंगे कि लालच में आकर मैंने उसे छुपा लिया है, बौने ने अफसुर्दगी से कहा। उन तीनों ने जब ये सुना कि बौने की मुर्गी सोने का अंडा देती थी तो वो हैरत ज़दा रह गए। आदिल ने कहा, मैं बाड़े का दरवाजा खोल रहा हूँ, आप अंदर चलकर देख लें कि आपकी मुर्गी कौन सी है। वो लोग बाड़े के अंदर दाखिल हुए। बौने ने जब वहाँ इतनी सारी मुर्गियाँ देखी तो कुछ परेशान सा हो गया और जल्दी जल्दी घूम फिर कर अपनी मुर्गी तलाश करने लगा। उसे परेशान देखकर शहीना ने पूछा, आपकी मुर्गी का रंग कैसा था? उसका रंग भी इन्हीं मुर्गियों की तरह था और वो बिल्कुल इन मुर्गियों की तरह ही थी। यहाँ तो तमाम मुर्गियाँ एक जैसी हैं। मैं कैसे अपनी मुर्गी को तलाश करूँ? बौने ने कहा और मायूसी से सर पकड़कर एक तरफ बैठ गया। आदिल भी उसके नजदीक बैठ गया। वो बौने की परेशानी सुनकर फिक्रमंद हो गया था। आरफ और शहीना मुर्गियों को दाना डालने लगे। जब उन्होंने अंडे जमा करना शुरू किए तो शहीना ने खुशी भरी आवाज में कहा, बाई बाई ये देखो। आरफ जल्दी से उसके पास गया। वहाँ बोसे के ढेर पर जगह जगह बहुत से अंडे पड़े हुए थे। उन्हीं अंडों में एक सुनहरी अंडा भी चमक रहा था। आरफ ने जल्दी से वो अंडा उठाया और भागकर बौने के करीब आया। ये देखिए आपकी मुर्गी का सोने का अंडा। उसकी बात सुनकर बौना जल्दी से उठकर खड़ा हो गया। आदिल भी हैरत से सोने के अंडे को देख रहा था। बौने ने सोने का अंडा अपने हाथ में लिया और फिर बड़ी बेताबी से बाड़े में मौजूद मुर्गियों का दोबारा जायजा लेने लगा, मगर इस मर्तबा भी वो अपनी मुर्गी को ना पहचान सका। समझ में नहीं आता इनमें कौन सी मुर्गी मेरी है। ये तो सारी की सारी एक जैसी शक्ल सूरत और रंग की हैं। मुझे तो अपनी मुर्गी की कोई निशानी भी याद नहीं है, बौने ने बेबसी से कहा। थोड़ी देर बाद उसने कहा, इसका तो मुझे यही हाल नजर आता है कि मैं इन तमाम मुर्गियों का सौदा कर लूं और इन्हें परस्त
پرستان لے جا کر سوداگر کے حوالے کر دوں اور کہوں کہ ان میں ہی وہ مرغی ہے جو سونے کا انڈا دیتی ہے، مگر اتنے چھوٹے سے قالین پر میں اتنی ساری مرغیاں رکھوں گا کیسے؟ عارف اور شہینہ دونوں بہت عقل مند بچے تھے۔ وہ ایک کونے میں جا کر اس مشکل کا کوئی حل نکالنے کے لیے ایک دوسرے سے مشورہ کرنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد ان کے ذہن میں ایک ترکیب آ گئی۔ وہ دونوں خوشی خوشی اپنے باپ کے پاس گئے۔ عارف نے اپنے باپ سے کہا، بونے بھائی سخت پریشانی میں ہیں، ہمیں ان کی مدد کرنا چاہیے۔ مجھے اور شہینہ کو ایک ترکیب سوجی ہے جس پر عمل کر کے ہمیں امید ہے کہ ہم اس مرغی کو تلاش کر لیں گے، مگر اس کے لیے ہمیں کچھ رقم درکار ہوگی۔ عادل نے اپنی قمیض کی جیب سے سکوں سے بھری ایک تھیلی نکالی اور اسے عارف کو دیتے ہوئے بولا، پیسوں کی تو تم فکر مت کرو، یہ لو اور جو کرنا چاہتے ہو کرو، مگر مرغی کو ڈھونڈ کر بونے کے حوالے کر دو۔ وہ بیچارہ بہت پریشان ہے، ویسے بھی وہ پرستان سے آیا ہے، ہمیں اس کی ہر حال میں مدد کرنا چاہیے۔ تمہیں پتا ہے نا پرستان کی پریاں ہم انسانوں کی کتنی مدد کرتی ہیں، وہاں کی پریاں پریزاد اور بونے کتنے اچھے ہوتے ہیں، بس دیو اور جادوگر انسانوں سے اچھا سلوک نہیں کرتے، مگر ہمیں ان سے کیا لینا۔ عارف نے سکوں کی تھیلی سنبھال کر اپنی جیب میں رکھی، پھر وہ اور شہینہ باڑے میں گھوم کر مرغیوں کی گنتی کرنے لگے۔ وہاں پر موجود مرغیوں کی تعداد 150 تھی۔ گنتی ختم کر کے عارف عادل کے پاس آیا، آپ باڑے کا دروازہ بند کر کے بونے بھائی کے ساتھ گھر جا کر آرام کریں، باقی کام آپ مجھ پر اور شہینہ پر چھوڑ دیں۔ یہ کہہ کر وہ شہینہ کو ساتھ لے کر وہاں سے گاؤں کی جانب چلا گیا۔ عادل بونے کو ساتھ لے کر چلا گیا۔ شام کو جب عارف اور شہینہ گھر آئے تو عادل نے پوچھا، مرغی کا کچھ پتا چلا؟ بونا بھی انہیں امید بری نظروں سے دیکھنے لگا۔ اللہ نے چاہا تو کل تک پتا چل جائے گا، عارف نے مسکرا کر کہا۔ اس کی بات سن کر شہینہ بھی مسکرانے لگی تھی۔ اگلے روز وہ سب مرغیوں کے باڑے پہنچے۔ جب وہ باڑے میں داخل ہوئے تو وہاں کا منظر دیکھ کر عادل اور بونا حیرت زدہ رہ گئے۔ پورے باڑے میں کھجور کے پتوں اور مضبوط سرکنڈوں سے بنی چھوٹی چھوٹی جالی دار ٹوکریاں قطار در قطار رکھی ہوئی تھیں۔ ان ٹوکریوں پر ڈھکن بھی تھے۔ وہاں ایک بھی مرغی نظر نہیں آ رہی تھی، البتہ مرغے ادھر ادھر دانہ دنکا چگتے پھر رہے تھے۔ عادل نے کہا، یہ ٹوکریاں کہاں سے آ گئیں اور ہماری مرغیاں کہاں گئیں؟ یہاں تو صرف مرغے ہی مرغے نظر آ رہے ہیں۔ یہ ٹوکریاں ہم نے آپ کے دیے ہوئے پیسوں سے گاؤں کی دکان سے خریدی تھی۔ کل شام ہم نے ٹوکریوں میں بوسا بچھا کر ہر ٹوکری میں ایک ایک مرغی بند کر دی تھی اور ہر ٹوکری میں مٹی کے پیالوں میں ان کا دانہ پانی بھی رکھ دیا تھا اور ٹوکریوں کے ڈھکن بند کر کے گھر چلے آئے۔ اب ہم احتیاط سے ہر ٹوکری کا ڈھکن اٹھا کر دیکھیں گے، جس ٹوکری سے بھی سونے کا انڈا نکلے گا ہم سمجھ جائیں گے کہ اس میں بونے بھائی کے سونے کا انڈا دینے والی مرغی موجود ہے۔ عادل کے ساتھ ساتھ بونا بھی ان دونوں کی عقل مندی پر حیران رہ گیا تھا۔ عارف اور شہینہ بڑی احتیاط سے ہر ٹوکری کا ڈھکن اٹھا کر اس میں جھانکنے لگے۔ اچانک ان کے کانوں میں شہینہ کی آواز آئی، اس ٹوکری میں سونے کا انڈا ہے۔ پھر وہ اس ٹوکری کو اٹھا کر اپنے باپ کے پاس آئی۔ یہ انڈا اس ٹوکری میں بند مرغی نے دیا ہے، اس نے بتایا۔ عادل نے ٹوکری اور سونے کے انڈوں کو بونے کے حوالے کر دیا۔ بونا بہت خوش تھا، اس نے ٹوکری میں سے انڈے نکال لیے۔ اب اس کے پاس 2 سونے کے انڈے ہو گئے تھے۔ اس نے ایک انڈا عارف اور دوسرا شہینہ کو دیا اور بولا، بچوں یہ تمہاری عقل مندی کا انعام ہے، تم نے جو کام کیا ہے وہ کوئی آسان کام نہیں تھا، تم دونوں بہت ذہین بچے ہو، تم نے مجھے ایک بہت بڑی پریشانی سے نجات دلا دی ہے، میں زندگی بھر تمہارا احسان مند رہوں گا۔ پھر وہ عادل کی طرف مڑا اور بولا، عادل بھائی میں تمہارا بھی بہت مشکور ہوں کہ تم نے میری مصیبت میں میرا بہت ساتھ دیا، یہ تو ہمارا فرض تھا، ہم تو چاہتے ہیں کہ تم ہمیشہ ہمارے ساتھ رہو۔ عادل نے کہا، تم سب لوگ بہت اچھے ہو، میں تم سے ملنے آتا رہوں گا، بونے نے کہا۔ پھر اس نے قالین کو زمین پر بچھایا، اس پر مرغی کی ٹوکری رکھی اور ان سب کو خدا حافظ کہہ کر خود بھی قالین پر بیٹھ گیا۔ اس کے بیٹھتے ہی قالین فضا میں بلند ہوا اور پرستان کی جانب اڑ گیا۔ عارف اور شہینہ نے سونے کے انڈے عادل کے حوالے کر دیے۔ اس کے بعد انہوں نے بقیہ ٹوکریوں سے انڈے نکال کر جمع کیے۔ اس دوران مرغیاں باہر گھومنے پھرنے لگی تھیں۔ تھوڑی دیر بعد انہوں نے دیکھا کہ مرغیاں دوبارہ اپنی اپنی ٹوکریوں میں جا کر بیٹھ گئیں۔ انہیں اپنے نئے گھر پسند آ گئے تھے۔ عارف نے کہا، اتنی بہت سی ٹوکریاں خریدنے پر ہمارے بہت سے پیسے خرچ ہو گئے ہیں، مگر اب ہم اپنی مرغیوں کو انہی ٹوکریوں میں رکھا کریں گے، اس سے وہ سردی سے بھی محفوظ رہیں گی، اپنے ان گھروں میں وہ خوش بھی نظر آ رہی ہیں۔ گھر آ کر عادل نے جب اپنی بیوی کو یہ تمام واقعہ سنایا تو وہ اپنے بچوں کی عقل مندی پر بہت خوش ہوئی۔ تھوڑے دنوں بعد عادل نے دونوں سونے کے انڈے بیچ کر بہت سی دولت حاصل کر لی۔ بونا کبھی کبھار ان سے ملنے ان کے گاؤں آ جاتا تھا۔ عارف اور شہینہ اس کا بے چینی سے انتظار کرتے تھے کیونکہ وہ انہیں اپنے جادو کے اڑنے والے قالین پر بٹھا کر سیر بھی کرواتا تھا۔ ختم شد۔